सबसे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ आते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क्यादत है वो ऑलमोस्ट फारिग होगी। 3 उनके अपोजिशन लीडर खत्म हो गए, यानी शिबली फराज साहब अब वो डी सीट हो जाएंगे, वो ज़ाहिर है अपोजिशन लीडर नहीं रह सकेंगे। इसके साथ साथ उमर अयूब साहब जो कौमी असम्बली के अंदर अपोजिशन लीडर है वो भी अपोजिशन लीडर नहीं रह सकेंगे क्योंकि वो भी डी सीट हो रहे हैं। और इसके साथ मलिक बशीर साहब जो इस वक्त ज़ाहिर अपोजिशन लीडर थे पंजाब असम्बली के अंदर, वो भी डी सीट हो चुके हैं और अब वो भी अपोजिशन लीडर नहीं रहे। तो जो 3 तवाना किस्म की आवाज़ें थी ऐवानों के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, वो अब खामोश हो जाएंगी। और उसके बाद अगर नए लोग इलेक्ट किए जाएंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, तो उनको इतनी जल्दी अपोजिशन का ओहदा, अपोजिशन लीडर का ओहदा नहीं मिलेगा। और अगर मिल भी गया तो उनको वो सारी फैसिलिटीज नहीं दी जाएगी गवर्नमेंट की तरफ से जो इससे पहले इनको हासिल थी, और साथ साथ उनको इतनी जल्दी तस्लीम भी नहीं किया जाएगा। तो आने वाले दिनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ऐवानों के अंदर से बड़ी बुरी तरह मार पड़ेगी, क्योंकि सेनेट के अंदर खामोशी हो जाएगी, कौमी असम्बली के अंदर कोई ऐसी आवाज़ नहीं हो सकेगी जो प्राइम मिनिस्टर की तकरीर के बाद उठ के खड़े होकर बात कर सके। और ज़ाहिर पंजाब असम्बली के अंदर भी मरीम नवाज साहबा की जब तकरीर होगी तो उसके बाद ज़ाहिर है हमेशा अपोजिशन लीडर बोलते हैं तो वहां से भी आवाज़ बंद होगी। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो ऐवानों के अंदर आवाज़ें थी वो अब खामोश हो गई हैं। इसके साथ साथ उनके MNAs और MPs हैं, धड़ाधड़ उनके खिलाफ फैसले आ रहे हैं। और मजीद आने वाले दिनों में अगले हफ्ते के अंदर जब फैसले आएंगे तो आप ये देख के हैरान ही रह जाएंगे। बल्कि आज के दिन भी बड़ा क्रिटिकल है, आज के दिन से भी आपको शाम के वक्त कोई ना कोई खबर मिलेगी जिसके बाद पता चलेगा कि उनकी एक और लाइन जो थी, डिफेंस लाइन थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, ऑफेंसिव लाइन थी, वो भी उड़ गई है। तो उसके बाद अगले हफ्ते आप देख लीजिएगा, तो एक हफ्ता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास, इस हफ्ते के अंदर अंदर बहुत ज्यादा मेजर तब्दीलियां आ जाएंगी। और ये जो तब्दीलियां आ रही हैं उसकी बेस 5 अगस्त है, क्योंकि इमरान खान साहब ने कहा था कि 5 अगस्त तक पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ा एहतजाज होना चाहिए। तो उस एहतजाज से पहले, 5 अगस्त के आने से पहले पहले जो कुछ गवर्नमेंट कर सकती है, जो कुछ रियासत कर सकती है, वो रियासत भी कर रही है, गवर्नमेंट भी कर रही है। उसका नुकसान ज़ाहिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को है कि उनके वो लोग जो बोलते थे, जो टेलीविजन पे जाते थे, जो असम्बली के अंदर खड़े होकर, जो हाउस के फ्लोर पे खड़े होकर इमरान खान साहब की बात करते थे, वो सब आवाज़ें खामोश हो गई हैं। और इसके साथ साथ जहां जहां इमरान खान साहब के लोग एहतजाज कर सकते हैं उस जगहों पे भी रियासत ने उनको टाइट कर दिया है। यानी हल्कों के अंदर जहां से लोग निकाले जा सकते थे, वहां की जो लोकल इंतजामिया है उन्होंने बता दिया कि भाई साहब खबरदार, जो बाहर निकले इस मरतबा वो पाकिस्तान नहीं है कि आप बाहर आएंगे और सड़कों को ब्लॉक कर लेंगे और आप एहतजाज कर लेंगे और आराम से अपने घर वापस चले जाएंगे। तो ये आपके लिए अब इम्कान सिफर हैं। तो बता दिया गया और अब ज़ाहिर आवाम भी बाहर निकलने के लिए तैयार नहीं। 9 मई का एक ऐसा इंसिडेंट था जिसने इतनी कुट पड़वाई कि उस कुट के नतीजे में अब लोग बाहर निकलने के लिए तैयार नहीं। इससे पहले खैबर पख्तूनख्वा से लोग आ जाते थे, लेकिन जो 26 नवंबर का इंसिडेंट है उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा के लोगों ने भी सड़कों पे आने से, इस्लामाबाद जाने से इनकार कर दिया। तो एक क्राइसिस है कि जिससे की वजह से लोग अब बाहर नहीं निकल रहे, लोग इमरान खान साहब के लिए आवाज़ नहीं उठा रहे, लोग इमरान खान साहब के लिए कुर्बानी देने के लिए तैयार नहीं है। जो पार्टी के अंदर से आवाज़ें थी जो आपके साथ मुज़ाकरात कर सकती थी, जो आपके लिए मसाइल हल कर सकती थी, जो आपके लिए मामलात को सेटल कर सकती थी, वो आवाज़ें भी बंद हो गई हैं। और उसके बाद अब जो नए अपोजिशन लीडर्स की तैनाती है वो भी इतनी आसान नहीं होगी। तो इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ठीक ठाक किस्म के हॉट वाटर्स में है और इन गर्म पानियों से निकलना अब इतना आसान काम नहीं होगा। सिर्फ इसका एक ही तरीका है कि आप मामलात को सेटल करें, और मामलात को सेटल करने के 3 तरीके हैं। उसके अंदर 3 स्टेजेस हैं, बल्कि मैं ये कहूंगा ज्यादा बेहतर है। स्टेज नंबर 1 ये है कि आप इस सिस्टम को तस्लीम कर लें। आप ये मान लें कि अब ये गवर्नमेंट चलेगी और ये गवर्नमेंट इतनी आसानी से नहीं जाएगी। तो जब आप इस गवर्नमेंट को तस्लीम कर लेंगे, चले आप ओपनली तस्लीम ना करें, लेकिन आप बैक डोर पे पीछे बैठ के आप इसको तस्लीम कर लें और फिर ये फैसला करें कि अगला इलेक्शन जो है उसको बेहतर होना चाहिए, उसके लिए आप नेगोशिएट करें। तो उससे मामला जो हैं आपके ज्यादा बेहतर हो जाएंगे। और दूसरा तरीका यह है कि आप ये फैसला कर लें कि हमने एहतजाज नहीं करना। तो जब आप ये फैसला करेंगे कि आप एहतजाज नहीं करेंगे, आप ये यकीन दहानी करवाएंगे कि हम एहतजाज नहीं करेंगे, तो उसके बाद मामला भी फिर सेटल हो सकता है। और थर्ड ये है कि आप ये फैसला करें कि जी हम ऐवान में बैठेंगे और हम जो मौजूदा सियासी क़यादत है उसके साथ बैठ के मामला को सेटल करेंगे। तो फिर आप सियासतदानों के साथ सेटलमेंट करें, फिर आप अपने जो लोग हैं उनको कहें कि ये जो सियासी जमातें इनके साथ बैठ के कोई एक बड़ी सी COD करें, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी करें, और फिर ये मामला सेटल हो सकते हैं। इसके अलावा कोई ऐसा तरीका नहीं है कि आप एहतजाज कर सकें या बाहर से कोई मामा जी आ जाएं या डोनाल्ड ट्रंप जो है वो आपके लिए जहाज में लोग भरे आपके और आपकी पार्टी के लोगों को उठाए और उठा के पाकिस्तान ले आए और यहां पे आके कहे कटो इमरान खान। ये मुमकिन नहीं है। तो अब तरीका यही है कि आपने बहरहाल स्टेट के साथ चलना है, और अगर आप रियासत के साथ चलेंगे तो फिर ही मामला आगे बढ़ेंगे। क्योंकि अब देख लें गंडापुर साहब का जो बयान था उसको जिस तरह पजीराई इंडिया की तरफ से मिली और जिस तरह इंडिया ने उस बयान को फेटफ के अंदर पेश कर दिया और ये कह दिया कि देखें जी यहाँ पे क्या हो रहा था और पाकिस्तान के अंदर क्या हो रहा है, और पाकिस्तान की अपनी रियासत के जो अनासर हैं वो उसको तस्लीम नहीं कर रहे। वो समझते हैं कि जो हमारी एजेंसीज हैं यानी पाकिस्तान की एजेंसीज हैं वो तालिबानाइजेशन के अंदर अहम किरदार अदा कर रहे हैं। तो वो बयान भी ज़ाहिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गले पड़ गया। तो ये सारी चीज़ें साबित करती हैं कि आने वाले दिनों में कोई इमरान खान साहब के लिए या पार्टी के लिए कोई बहुत अच्छी और बड़ी खबरें नहीं है, कोई खुशखबरी नहीं है पार्टी के लिए। तो अब ज़ाहिर है इसका तरीका यही है कि आप नीवे नीवे होकर मामला को सेटल करें, और अगर आप नीवे नीवे होकर मामला को सेटल नहीं करते तो फिर ये मामला आगे बढ़ेगा, फिर ये मामला आगे चलेगा, फिर इसकी कोई इसका एंड नहीं है।
سوائے ایک کے. وہ جو پرانی سی کہاوت تھی نا کہ قبر ایک ہے مردے دو ہیں, تو یہ صورتحال اس طرف جا رہی ہے, اور اس کا بہتر حل یہی ہے کہ عمران خان صاحب درمیان کا راستہ نکال کے اپنے معاملات کو سیٹل کریں, خود بھی ریلیکس رہیں اور پارٹی کو بھی بچائیں, ورنہ یہ پارٹی بھی گئی اور خود بھی یہ جیل کے اندر رہیں گے. باقی یہ جو صاحبزادوں کا ایشو ہے, مجھے نہیں لگتا کہ وہ پاکستان آ سکیں گے, اور اگر آئے تو ان کو موقع دیا جائے گا کہ وہ پاکستان آ کے تو سڑکوں کے اوپر کوئی جلوس نکال سکیں یا کوئی شور شرابہ کر سکیں, تو اس کے لیے ریاست نے تیاری مکمل کر لی ہے. بہرحال اب ہم آتے ہیں امریکہ اور انڈیا کے ایشو کی طرف اور پاکستان کے ایشو کی طرف. تو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ایک ٹویٹ کر کے پاکستان کا جو ٹیرف تھا اسے 19% کر دیا, پہلے یہ 29% تھا, 10% رعایت پاکستان کو دے دی گئی ہے, اور اس رعایت سے ظاہر ہے پاکستان اس خطے کے اندر ایک میجر پلیئر بن جائے گا. ہماری جو ایکسپورٹس ہیں اس کے اندر اضافہ ہوگا, اور اس ایکسپورٹ سے پاکستان کی اکانومی مزید بہتر ہوگی. اس کے ساتھ انڈیا کے اوپر 25% ٹیرف لگا دیا گیا ہے, اور ساتھ ہی جو تجارتی تعلقات ہیں اس کو تقریباً منقطع کرنے کا فیصلہ بھی امریکہ نے کر لیا ہے. اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ اس کرائسس کے اندر جب یوکرائن اور رشیا کی جنگ ہو رہی تھی, اس میں انڈیا نے رشیا سے تیل خریدنا شروع کر دیا تھا, اور انڈیا کیونکہ تیسرا بڑا امپورٹر ہے تیل کا, اتنا زیادہ بڑا خریدار ہے. تو جب یہ صورتحال خراب ہوئی, یوکرائن اور رشیا کی جنگ ہوئی اور امریکہ کے ساتھ معاملات سیٹل نہیں ہو رہے تھے, اور ڈونلڈ ٹرمپ یہ چاہتے تھے کہ جو ان کے اتحادی ممالک ہیں یا وہ ممالک جن کے ساتھ ان کے تجارتی تعلقات ہیں, تو وہ رشیا کے ساتھ اپنے تعلقات کو منقطع کر لیں یا اس کی جو اس کی ریشو ہے اس میں کمی کر دیں. لیکن انڈیا نے بجائے اس کے کہ شرح کو کم کرتا, انڈیا بڑے تکبر میں آ گیا, غرور میں آ گیا. اس نے کہا جی مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے, جب ہم اتنے تگڑے ہو چکے ہیں, ہماری ریزرو $600 بلین تک پہنچ گئے ہیں, ہماری جو ٹریڈ ہے وہ ٹریلینز ڈالرز میں چلی گئی ہے, اور ہم ایک بڑی اکانومی بن چکے ہیں, تو پھر ہمیں امریکہ کی بات ماننے کی کیا ضرورت ہے. تو انہوں نے امریکہ کو آنکھیں دکھانی شروع کر دی, اور اس کے بعد انہوں نے رشیا سے اپنا تیل کی جو امپورٹ تھی اسے بڑھا لیا. اور اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ رشیا نے ظاہر ہے انڈیا کو رعایت بھی دی, اور انڈیا اور رشیا کے تعلقات بھی بہت پرانے ہیں, تو اس وجہ سے انہوں نے تیل کی امپورٹ بڑھا دی تھی, جس سے ظاہر ہے رشیا کو اکنامکلی بڑا فائدہ ہوا, اور وہ ڈالرز جو امریکہ جانے تھے وہ رشیا جانا شروع ہو گئے. اور اس پہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب بڑے ناراض تھے, اور انہوں نے بار بار انڈیا کو کہا کہ آپ اس قسم کی حرکتیں بند کریں, لیکن انڈیا پاس نہیں آیا. پھر جب انڈیا اور پاکستان کی جنگ ہوئی تو امریکہ ظاہر اس وقت نیوٹرل ہو گیا, اور اس کا خیال یہ تھا کہ انڈیا پاکستان کو نتھ ڈال دے گا یا پاکستان کی ناک رگڑ دے گا. لیکن پاکستان نے جس طرح ریئیکٹ کیا اور جس طرح اس نے چھکے چھڑائے انڈیا کے, اس سے بھی انڈیا کی ریٹ انٹرنیشنل لیول پہ کمزور ہوئی, اور یہ پتہ چلا کہ یہ صرف پھنکارتے ہیں, ان کا جو ڈنک ہے اس کے اندر زہر نہیں ہے, یہ کر کچھ نہیں سکتے. اور جب بھی پاکستان جیسا ملک جو چھوٹی سی اکانومی ہے, $10 بلین ان کے ریزروز ہیں, یا 12 یا $15 بلین ریزروز ہوں گے, اور اس کے ساتھ اور IMF کی ایک قسط کے لیے وہ باقاعدہ انہیں منتیں کرنی پڑتی ہیں, اور امریکہ کے صدر کی بھی سفارش کرانی پڑتی ہے, اور اس کے بعد صرف ان کو $1 بلین ملتا ہے, اور اس سے بھی وہ اپنے معاملات کو سیٹل کر لیتے ہیں. تو ایسا ملک جو ہے اس نے انڈیا کی ناک رگڑ کے رکھ دی, اور ان کے 5 طیارے بھی گرا دیے, اور پوری دنیا میں ان کی بے عزتی بھی کر دی. تو اصل ملک تو پاکستان ہے. اور ساتھ ہی جب یہ جنگ رکوانے میں انڈیا نے امریکہ کی مدد حاصل کی تھی, اور JD وینس سے انہوں نے مدد لی تھی, اور اس کے ساتھ جو داماد بھی ہے انڈیا کے, اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ سے مدد لی تھی. تو اس کے بعد خیال یہ تھا کہ ٹرمپ کا کہ انڈیا بیک آؤٹ نہیں کرے گا, کیونکہ جو انہوں نے کمٹمنٹ کی تھی, سب کا خیال یہ تھا کہ اب یہ بیٹھے گا پاکستان کے ساتھ, کسی نیوٹرل وینیو پہ بیٹھے گا, کسی عرب ملک کے اندر بیٹھے گا, کشمیر کا مسئلہ حل کرنے کی کوشش کرے گا, ٹریڈ پاکستان اور انڈیا کے درمیان کھلے گی, اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس نے اعلان کیا تھا کہ ہم پاکستان کا پانی روکیں گے, تو وہ نہیں روکے گا, اور اس طرح انڈو ہو جائیں گی چیزیں اور معاملات آگے بڑھیں گے, اور ڈونلڈ ٹرمپ اس جنگ کو رکوانے میں دونوں ممالک سے تالیاں بجوا کے نوبل پرائز کی طرف جائیں گے. لیکن انڈیا بیک آؤٹ کر گیا, وہ پیچھے ہٹنا شروع ہو گیا, اور اس پہ ڈونلڈ ٹرمپ مزید ناراض ہوئے. پھر ان کے درمیان جو ٹریڈ کے مذاکرات ہو رہے تھے وہ بھی کوئی منطقی نتیجے پہ نہیں پہنچ سکے. انڈیا نے وہاں پہ بھی اپنے مسل دکھانے کی کوشش کی یا ایروگینس کا مظاہرہ کیا, تو اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ بہرحال ٹرمپ جو ہے اس سے ناراض ہو چکے ہیں. 25% ٹیرف کر دیا گیا, لیکن مجھے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں اس میں اضافہ کر دیا جائے گا. دوستو, جو پاکستان کا 19% ٹیرف ہے, اس سے اس پورے خطے کے اندر پاکستان کی اکانومی پہ بڑے مثبت اثرات مرتب ہوں گے, کیونکہ پاکستان کی ایکسپورٹس بڑھیں گے, اور ایکسپورٹس بڑھنی اس لیے بھی بڑھیں گی کہ پورے خطے کے اندر سب سے کم ٹیرف جو ہے وہ پاکستان کا ہے. تو ظاہر ہے پاکستان کی کاٹن پروڈکٹس ہیں وہ باہر جائیں گی, پاکستان کا را مٹیریل ہے وہ امریکہ جائے گا,